अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो ऐसे मेल पावरफुल करैक्टर पर मबनी है जिनकी वजह से ड्रामा मकबूल हुआ। अक्सर हीरोज को हैंडसम तो दिखाया जाता है, मगर वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ जाते हैं। आज हम जिन ड्रामों का जिक्र करेंगे वो हीरोज इतने पावरफुल होने की वजह से मशहूर हुए, जो शुरू डे एंड तक पॉजिटिव रहे और हक के साथ खड़े रहे। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 10, डंक। डंक ड्रामा एक ऐसी हकीकत को पेश करता है जहां आजकल एक मर्द भी मजलूम है और उसे भी हरास का निशाना बनाया जाता है। औरत कार्ड बआसानी खेला जा सकता है, ये भी एक मुआशरे की हकीकत है जो डंक में दिखाया गया। एक सच्चे वाक़े पर मबनी था। इसकी कहानी एक यूनिवर्सिटी के गिर्द घूमती है जहां एक तालिबा अमल फराज अपने प्रोफेसर हुमायूं पर उसे हरासा करने का इल्ज़ाम लगाती है और हर कोई उसकी हिमायत करता है, जबकि हैदर उसके साथ खड़ा होता है। प्रोफेसर ने अपनी बेगुनाही का कोई सबूत न होने और जहनी तौर पर जंग हारने की वजह से खुदकुशी कर ली। इस खबर ने हैदर को मायूस कर दिया क्योंकि उस पर हकीकत का इंकिशाफ हुआ कि अमल झूठी थी। हैदर और अमल की शादी की शाम हैदर ने अमल से शादी पर बगैर वजह से इनकार कर दिया, जिस पर उसे घर से निकाल दिया गया, जबकि अमल की शादी हैदर के भाई से कर दी। यहाँ हैदर शुरू से एक स्ट्रॉन्ग किरदार है। शुरू में उसे लगता है कि अमल ठीक है तो उसके साथ इंसाफ दिलाने के लिए खड़ा था, मगर जब मालूम हुआ कि अमल झूठी है तो फौरन अपना रास्ता अलग करता है और प्रोफेसर की फैमिली की मदद करता है, मगर अपनी मोहब्बत का भरम रखकर किसी को सच नहीं बताता। अमल उसकी खामोशी का फ़ायदा उठाकर हैदर पर भी इल्ज़ाम लगाती है। उसे फिर से घर से निकाल दिया जाता है। हैदर अमल के खिलाफ केस लड़ता है जिसमें उसकी बीवी उसका भरपूर साथ देती है। इस दौरान हैदर अपनी माँ अपनी बीवी को नहीं छोड़ता, वो उनके साथ भी खड़ा रहता है। ये किरदार बिलाल अब्बास ने बखूबी निभाया। नंबर 9, मुश्क। मुश्क की कहानी भी इमरान अशरफ ने ही तहरीर की और इसमें बतौर हीरो भी नजर आए। ये किरदार आदम का था, जो एक मजबूत और बहादुर किरदार है। आदम महक से एक तरफा मोहब्बत करता है, मगर उसकी कम उम्री में शादी कर दी गई थी। दूसरी तरफ आदम हर किसी की मदद के लिए तैयार रहता है। ऐसे ही वो रोशनी को कोठे से लेकर आता है जो ट्रैप करके वहां भेजी गई थी, और इसकी मदद में वो खुद भी बुरी तरह फंसता है। फिर बिलाखिर वो उसे हिफाजत से बचाकर ले जाने में कामयाब होता है। दूसरी तरफ वो गुड्डी की इज्जत की भी हिफाजत करता है। गुड्डी, जो इस घर की नौकरानी है, गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखती है। वो आदम से मोहब्बत करने लगती है क्योंकि वो उसकी इज्जत बचाता है। गुड्डी की एक तरफा मोहब्बत कामयाब होती है और वो आदम को हासिल कर लेती है। नंबर 8, मोहब्बत तुझे अलविदा। ड्रामे की कहानी कपल के गिर्द घूमती है और उनके दरमियान तीसरी औरत की, जो हीरो की बेवफाई की वजह से नहीं बल्कि उल्फत के लालच की वजह से उनके दरमियान आई। उल्फत एक मतवसत घराने से ताल्लुक़ रखती है और अमीर बनने का ख्वाब देखती है। उसकी मुलाकात शफक से होती है, जो कि एक अमीर कारोबारी खातून है, और उल्फत को अपने ख्वाबों में कामयाबी के लिए वो अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को ख़तरे में डालने का इंतखाब करती है, जिससे उसके लिए बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। वो अपने शौहर शाहान की शादी शफक से करवा देती है। इस दौरान शाहान का करैक्टर बहुत स्ट्रॉन्ग रहा। पहले वो इस शादी के लिए राज़ी नहीं होता और उल्फत की कसम और वादों की वजह से वो इस शादी पर मजबूर हुआ, मगर दोनों के साथ इंसाफ करता रहा, हर रिश्ते को समझने की कोशिश करता रहा, आखिर तक उल्फत से मोहब्बत करता रहा। नंबर 7, अहद वफा। अहद वफा में 4 दोस्तों और 4 लड़कों की कहानी है। इस ड्रामे का हर करैक्टर स्ट्रॉन्ग था। शहरियार, जो अपने माँ बाप के दिन फेरने के लिए दिन रात मेहनत करता रहा और कामयाब रहकर एक दिन कमिश्नर बन गया। उसने मोहब्बत में भी ये मजबूती कायम रखी। जब उसे महसूस हुआ कि उसे मोहब्बत है, वो उसी वक्त उसके पास गया। शारिक ने यूट्यूबर से सहाफत तक का सफ़र तय किया, जो मुश्किल था, मगर वो मजबूती से साबित कदम रहा। इस ड्रामे का मेन किरदार साद था, जो अपनी मोहब्बत की इज्जत की खातिर दोस्तों को कुर्बान कर देता है। उसने मोहब्बत, दोस्ती और माँ बाप जैसे रिश्तों की छोटी छोटी चीज़ों पर नजर रखी। इतना कुछ होने के बावजूद उसने दोस्ती का हाथ हमेशा आगे रखा, मोहब्बत का साथ दिया, साथ निभाने के फैसले पर आखिर तक कायम रहा। आखिर में सब मोहब्बतों पर वतन की मोहब्बत गालिब आई, तो इसमें अपनी जान देने के लिए भी तैयार रहा। नंबर 6, परिजाद। परिजाद का किरदार भी ऐसा ही मजबूत किरदार था, जो दौलत आने के बाद भी न बदला। परिजाद ने बचपन से ईमानदारी और सच्चाई के साथ जिंदगी गुजारी तो आखिर तक उस पर कायम रहा। परिजाद की कहानी उसकी स्ट्रगल के गिर्द घूमती है, किस तरह वो लोगों के
طنز اور تحقیر کا نشانہ بنتا رہا، مگر دولت آتے ہی وہ تمام لوگ اس کی عزت کرنے لگتے ہیں۔ اس دوران پریزاد خود کو تبدیل نہیں کرتا، وہ آخر تک ویسے ہی رہتا ہے، سیدھا، سچا اور ایماندار۔ یہ ایک مضبوط کردار تھا جس نے محبت حاصل کرنے کے لیے بھی غلط راستے کا انتخاب نہیں کیا۔ نمبر 5، یقین کا سفر۔ اسفندیار روایتی لیکن ترقی پسند جدید دور کا ہیرو ہے جو تازگی کے ساتھ اسکرین پر نظر آتا ہے۔ نہ صرف اسفندیار کا سفر ایک خوبصورت تحریر ہے، ایک ایسی زندگی پر جو ایک اہم موڑ پر پہنچ چکی ہے۔ اسفندیار ایک ایسا مرد کا کردار ہے جو ہماری انڈسٹری کو بہت کم تھا اور اس کی ضرورت تھی۔ اسفندیار کا کچھ رویہ تھوڑا سا منفی تھا، جیسے اس کے بار بار غصے میں آنا اور زوبیا پر غصہ کرنا، ہاسپٹل کے عملے پر غصہ ظاہر کرنا، لیکن اس رویے کے پیچھے بھی اس کے ماضی کی کہانی تھی۔ اسفندیار کے بارے میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہر قسط کے ساتھ ساتھ اس کے بہترین کردار واضح ہوتے رہے۔ اسفندیار کسی قسم کی PTSD کا شکار ہیں۔ وہ ایک خوش نصیب آدمی سے اس غریب ترین شخص تک جاتا ہے جس سے آپ مل سکتے ہیں، جو کہ اسفندیار اس طرح کی ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ دوسرے ڈراموں میں مرد لیڈز کے برعکس تھا۔ یہاں مرد کی برتری مختلف ہے کیونکہ وہ اپنی بنیادی باتوں پر ٹوٹا ہوا ہے۔ وہ رومانوی ہیرو نہیں ہے یا ڈرامے میں کسی کے لیے کچھ بننے کے لیے لکھا گیا ہے۔ وہ ایک آدمی ہے، ایک ایسا شخص، لیکن پھر بھی جب اسے محبت ہونے لگتی ہے تب وہ خود کے اندر بہت تبدیلی محسوس کرتا ہے۔ نمبر 4، رقص بسمل۔ موسیٰ کا کردار ایک مضبوط کردار تھا جس نے ہمیشہ مثبت رہنے کی کوشش کی۔ وہ محبت میں دیوانہ تھا مگر جنونی نہیں ہوا کہ اپنی محبت کو خطرے میں ڈالے یا اس کی عزت پر حرف آئے۔ نہ ہی موسیٰ نے محبت کی خاطر اپنے گھر کو چھوڑا بلکہ اپنی بہن کی مدد کی جو کزن، دوست اور بھائی کی بیوی تھی۔ اسے مشکل سے نکالا، اس کی عزت کی حفاظت کی اور جیل گیا، مگر گھر والوں سے پردہ رکھا اور گھر والوں نے اسے سمجھایا کہ وہ زہرا کی محبت میں جیل گیا ہے۔ انہوں نے اسے گھر سے نکال دیا۔ وہ آخر تک کچھ نہ بتاتا اور گھر سے دور ہی رہتا، وہاں رہ کر بھی اپنی محبت کی حفاظت کرتا ہے، یہاں تک کہ گھر سے بھی بے خبر نہیں ہوتا۔ عموماً ڈراموں میں جنونی محبت دکھاتے ہیں جس میں ہیرو یا تو اپنا نقصان کرتے ہیں یا ہیروئن کا، مگر موسیٰ ان سب سے مختلف تھا۔ نمبر 3، ملالہ یار۔ ملالہ یار کا کردار بالاج ایک زمیندار اور حکم چلانے والا تھا جو اپنے تایا کے ہر حکم کو بجا لاتا۔ شروع میں اس نے بہت غلطیاں کیں لیکن اسے کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں تھا کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح۔ وہ وہی کرتا رہا جو شروع سے دیکھ رہا تھا، لیکن اپنی بیوی حوریہ سے محبت کے بعد وہ حوریہ سے بہت کچھ سیکھتا ہے۔ تب پہلی بار وہ اپنی بیوی کے سٹینڈ کے لیے اپنے چاچا کے خلاف کھڑا ہوتا ہے۔ جب وہ سمجھ جاتا ہے کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح تو اپنی مضبوطی کا صحیح استعمال کرتا ہے، حق کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور ظلم کے خلاف انصاف کرتا ہے۔ نمبر 2، ہم تم ایک مزاحیہ ڈرامہ ضرور تھا مگر جہاں اس میں بہت سے پہلوؤں سے آگاہ کیا گیا وہیں آدم جیسا کردار بھی تھا جو ہر لحاظ سے پرفیکٹ اور مضبوط تھا۔ آدم اپنے والد سے اختلاف کے باوجود احترام میں خاموش رہتا ہے مگر اپنی ماں کے لیے انتھک محنت کرتا ہے۔ وہ ہر رشتے کے لیے اپنے دل میں ہمدردی محسوس کرتا ہے، اپنے بھائی کا ریسٹورنٹ میں ساتھ دیتا ہے، یہاں تک کہ اپنے پروفیسر کے احترام میں ان کے ہر کام آتا ہے اور ان کی خاطر پروفیسر کی بیٹی نیہا کے تلخ الفاظ بھی برداشت کرتا ہے، یہاں تک کہ جب اسے محبت ہو جاتی ہے تب بھی وہ پروفیسر کی عزت کی خاطر خاموش رہتا ہے۔ نمبر 1، میرے ہم سفر فی الحال کا ڈرامہ تو ہے مگر جب مضبوط کردار کی بات ہو تو حمزہ کی لازمی بات ہونی چاہیے جسے تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ ایک ایسا مرد جس نے انصاف کی خاطر اور انسانیت کو اس کا حق دلانے کے لیے حالہ کے ساتھ کھڑا ہوا، اسے اپنا نام دیا، اس تک آنے والی مصیبت سے خود دیوار بن کر ٹکرایا۔ اب جب اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچی، بات اس کے سامنے آئی، اس پر الزام لگا، تب بھی وہ اسے چھوڑ نہیں رہا بلکہ رشتے کو آخری سانس تک نبھانا چاہتا ہے۔ وہ صرف اس سے خفا ہے، دوسرے ڈراموں کی طرح فیصلہ کر کے پچھتا نہیں رہا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔